ट्रेनर डाइनिंग रूम में मुस्तफ़ा को खाने का सलीका सिखा रहा था। मुस्तफ़ा, इस फॉर्क को ऐसे पकड़ते हैं, लाइक दिस। अब पकड़कर फूड कट करें। लेकिन मिस्टर लोबू, हाथ से खाना में क्या मसला है? मुस्तफ़ा बेजारी से बोला। लोग मुस्तफ़ा, अमीर लोग फॉर्क एंड नाइफ से खाते हैं, तो आपको ये सीखना पड़ेगा। हेलो, नगीना वहाँ आ टपकी। ओ हेलो, मैम। लोबू नगीना को अचानक अपने सामने देख कर चौंक गया। अस्सलामु अलैकुम। मुस्तफ़ा अपनी निशस्त से उठ खड़ा हुआ और नगीना को सलाम किया। मुस्तफ़ा, प्लीज नॉट अगेन। हेलो हाय, बोलो प्लीज। लोबू अपना सर पीटने लगा। लोबू, इट्स ओके ना? नगीना हंसी। लोबू, आज के लिए आपके स्टूडेंट को लेकर जा रही हूँ। ओके मैम। नगीना मुस्तफ़ा को लेकर रूम में आ गई। मुस्तफ़ा, नगीना मुस्तफ़ा से झपट गई। नगीना, ये किया कर रही हैं आप? मुस्तफ़ा को नगीना की हरकत बेहुदा लगी। मुस्तफ़ा, तुम तो ऐसे शर्मा रहे हो जैसे मैं कोई गैर हूँ। वाइफ हूँ तुम्हारी, सो चल। नगीना ने मुस्तफ़ा की गर्दन के गिर्द अपने बाजू हाइल किए। ये तो बहुत बेशर्म है। इतने बेशर्म तो मेरे पिंड के मर्द भी नहीं हैं। मुस्तफ़ा सोचने लगा। क्या सोच रहे हो मुस्तफ़ा? कुछ नहीं। सीट। नगीना ने मुस्तफ़ा को सोफे पर बिठाया और अपनी गोद में अपना सर रख दिया। ये आपके चेहरे पर निशानात कैसे हैं? मुस्तफ़ा ने नगीना के चेहरे पर निशानात देखकर पूछा। ओ ये, हाँ, वह मैं गिर गई थी। नगीना के जुहूट पर मुस्तफ़ा हैरान रह गया, क्योंकि उसके चेहरे के निशानात से साफ जाहिर हो रहा था कि वो किसी ई से पीटी है। और कहाँ चोट लगी है? नहीं, और कहीं नहीं लगी। बस चेहरे पर कुछ चोटें आई हैं। मरहम लगाई आपने इन चोटों पर? नहीं। क्यों? फिर ये ठीक कैसे होंगे? तुम हो ना? मुझे ठीक कर दो अपनी मोहब्बत से। नगीना मुस्तफ़ा का हाथ थाम कर बोली। जी, मैं समझा नहीं। मुस्तफ़ा, मेरा इलाज तुम हो। तुम अपने लम्स से लगा दो न मरहम। नगीना ने मुस्तफ़ा का दूसरा हाथ पकड़ कर अपने चेहरे पर रखा और मसलने लगी। मुस्तफ़ा को अजीब सी कोफ्त महसूस हो रही थी, लेकिन नगीना को ताउम्र झेलना उसकी मजबूरी थी। मुस्तफ़ा न चाहते हुए भी नगीना के गालों को सहलाने लगा। मुस्तफ़ा मुस्तफ़ा का लम्स महसूस करते ही नगीना के अंदर सुकून की लहर दौड़ी। जी नगीना। मुस्तफ़ा, आई लव यो। पहली नज़र में तुमने मुझे अपना दीवाना कर दिया है। मोहब्बत करने लगी हूँ मैं तुमसे। तुम पहले लड़के हो जिससे मैं इतने जल्दी उच्च हो गई हूँ, वरना मेरे काफ़ी बउए फ्रेंड्स थे और एक्स हस्बैंड भी था। उनसे बस मुझे अट्रैक्शन थी, मोहब्बत कभी नहीं हुई। लेकिन तुम में कुछ खास है। मैं पहली नज़र में ही तुम्हें दिल दे बैठी हूँ। नगीना मोहब्बत से लबरीज लहजे में बोली। नगीना की बेहुदा गुफ्तगू सुनकर मुस्तफ़ा का दिल कर रहा था कि ज़मीन पलट जाए और वह उसमें समा जाए। नगीना, मैं ज़रा लोबू साहिब। मुस्तफ़ा नगीना का सर अपनी गोद से हटा कर बहाना कर के वहां से जाने लगा। वह मजीद नगीना की बातें नहीं सुनना चाहता था कि नगीना ने उसे बाजू से खींच कर सूपे पर पटका। बैठो इधर। नगीना दहाड़ी और मुस्तफ़ा, मुझे नज़र अंदाज करने की हिम्मत कैसे की तुमने? नगीना, मैं तो बस बात मुझसे ज्यादा जरूरी है क्या तुम्हारा किसी से बात करना? भूलो मत मुस्तफ़ा कि तुम गुलाम हो मेरे, और गुलाम की सांसें भी मालिक की पाबंद होती हैं। जब तक मैं इजाज़त ना दूं, तुम अपनी जगह से टस से मस भी नहीं होगे। किसी से बात करना तो दूर की बात है। गॉड आर्ट। नगीना मगरूर लहजे में बोली।
جی۔ مصطفیٰ دہیمی آواز میں بولا، مصطفیٰ آئندہ یہ جرأت مت کرنا، تم میرے ہو، صرف میرے، تو صرف میرے ہی بن کر رہو۔ نگینہ مصطفیٰ سے لپٹ گئی۔ نگینہ کی باتیں سن کر مصطفیٰ نے صبر کا کڑوا گھونٹ بھرا۔ اس کو اندازہ ہو گیا تھا کہ اب یہ ذلت اسے پوری زندگی برداشت کرنی ہے۔ اب مردہ بن کر کیوں بیٹھے ہو؟ سوری بولو مجھے، نگینہ روپ سے بولی۔ سوری، ایٹس اوکے، آج معاف کر رہی ہوں، دوبارہ ایسی ویسی کوئی حرکت کی تو سزا کے لیے تیار رہنا۔ نگینہ نہ چاہتے ہوئے بھی مصطفیٰ کو بے عزت کر رہی تھی، کیونکہ یہ سب اس کی ماں نے اس کے دماغ میں بہرا تھا۔ تمہارا ساتھ ہی سب سے بڑی سزا ہے، اور کیا ہو سکتی ہے؟ مصطفیٰ افسردہ ہو کر سوچنے لگا۔ نگینہ نے اپنا سر مصطفیٰ کی گود میں رکھا اور مصطفیٰ کا ہاتھ پھر سے اپنے گالوں پر رکھ دیا، جسے وہ اپنی انگلیوں سے نرمی سے سہلانے لگا۔ دوپہر کو نگین کی آنکھ کھلی تو مصطفیٰ نماز پڑھ رہا تھا۔ نگین عجیب نظروں سے اسے تکنے لگی۔ وہ پہلی بار کسی کو اپنے سامنے نماز پڑھتے ہوئے دیکھ رہی تھی۔ مصطفیٰ نے سلام پھیرا تو نگینہ کی نظریں خود پر مرکوز پائیں۔ مصطفیٰ نے دعا مانگی اور جائے نماز سے اٹھ کر جائے نماز طے کرنے لگا۔ نگینہ کی نظریں اب بھی مصطفیٰ پر ٹکی تھی۔ نگینہ، کیا ہوا؟ ایسے کیا دیکھ رہی ہیں؟ یہ کیا کر رہے تھے تم؟ نماز پڑھ رہا تھا۔ نماز پڑھنے کے لیے بھی اب آپ کی اجازت لوں کیا؟ اگر میں کہوں ہاں تو میں کہوں گا جی نہیں، مصطفیٰ نے دو ٹوک جواب دیا۔ وٹ؟ نگینہ کو غصہ آیا۔ اپنے اصل مالک کے سامنے جھکنے اور حاضری دینے سے دنیا کے عارضی مالک مجھے روک نہیں سکتے۔ مصطفیٰ نے کھری سنائی۔ نگینہ کے دل میں یہ بات تیر کی طرح لگی، لیکن وہ خاموش ہو گئی۔ نگینہ، ویسے تو دوپہر ہو چکی ہے، لیکن آپ کی صبح تو اب ہوئی ہے، تو ناشتے میں کیا کھائیں گی؟ نگینہ نے رات کو ڈرنک نہیں کی تھی۔ اس وقت اسے شراب کی بہت طلب ہو رہی تھی، اور مصطفیٰ کے طور طریقے دیکھ کر وہ اس کے سامنے پینے سے جھجک رہی تھی۔ جانتی تھی کہ مصطفیٰ اسے منع تو نہیں کر سکتا، لیکن پھر بھی یہ سوچ کر کہ مصطفیٰ کو یہ بات سخت بری لگے گی، کہیں وہ بدگمان ہو کر اسے چھوڑ نہ دی، اس خوف سے نگینہ نے مصطفیٰ کے سامنے شراب نہ پینے کی ٹھان لی۔ تم نے کر لیا ناشتہ؟ نگینہ نے مصطفیٰ سے پوچھا۔ جی، کب کا؟ آپ اٹھنے کا نام نہیں لے رہی تھی، اور مجھے بھوک لگی تھی تو میں نے کر لیا ناشتہ۔ کوئی بات نہیں، میں چلتی ہوں، رات کو آؤں گی، گڈ بائے، خدا حافظ۔ نگینہ کے جاتے ہی مصطفیٰ نے سکون کا سانس لیا۔ ریڈی مصطفیٰ؟ ٹرینر مصطفیٰ سے بولا۔ جی، امیروں والے چونچلے کرنے کے لیے تیار ہوں، مصطفیٰ نے منہ بسورتے ہوئے کہا۔ تو لوبو کا ہنستے ہنستے برا حال ہو گیا۔ لوبو لندن کا ٹرینر تھا۔ وہ انگریز تھا، لیکن کئی زبانیں بولنا جانتا تھا۔ لوبو خوش اخلاق انسان تھا۔ مصطفیٰ بھی اس سے گھل مل گیا تھا۔